अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं। और जी ये है सुबह सुबह का टाइम और मैं लेकर आई हूँ अयाद को हॉस्पिटल। इसका जो है ना अपॉइंटमेंट था, एक्चुअली अपॉइंटमेंट इसका सितंबर में था। आँखों का आई साइट जो है ना इसकी हर 9 मंथ के बाद जो है ना वो चेकअप होता है आँखों का। तो वो इस साल जो है ना हमारा निकल गया था, मुझे याद नहीं रहा था। उसी दिन मुझे याद आ गया था, लेकिन जो है ना वो टाइम निकल चुका था 2-3 घंटे। तो यहाँ पे जो टाइम है ना आँखों का स्पेशली बहुत ही लंबा मतलब मिलता है आपको अपॉइंटमेंट। तो खैर वो हमसे मिस हो गया था, तो उसके बाद मैंने कई दफ़ा ट्राई किया लेकिन अपॉइंटमेंट नहीं मिला। तो आज फिर जो इसकी चाइल्ड स्पेशलिस्ट है ना उसके पास मैं आ गई थी और उन्होंने ही जो है ना फिर हमें वहाँ का लेकर दिया। बल्कि अभी तो जो है ना अपॉइंटमेंट निकल नहीं रहा था, तो उन्होंने रख लिया और फ़ोन नंबर वगैरह ले लिया कि जब अवेलेबल हुआ तो वो फ़ोन कर देंगे। तो खैर मैं आई थी अयाद को लेकर हॉस्पिटल और हस्बैंड जो है वो बाकी बच्चों को स्कूल छोड़ने गए थे और फिर ये उनको छोड़कर हॉस्पिटल के सामने आ गए थे ताकि हमें पिक कर सकें, क्योंकि बारिश जो है ना बहुत ज़्यादा हो रही थी। आजकल जो है ना बारिशों का सीज़न जो स्टार्ट हो चुका है, नवंबर का पूरा मंथ जो है ना वो बस बारिशों में ही गुजरता है हमारा। तो खैर अयाद को फिर हमने स्कूल ड्रॉप किया और उसके बाद जो है अभी हम सुबह, हालांकि मुझे भूख लग रही थी, नाश्ता मैंने नहीं किया हुआ था, हस्बैंड को मैंने करवा दिया था बच्चों के साथ ही, उन्होंने भी बस लाइट ही लिया था नाश्ता। तो खैर उसके बाद जो है हम अभी जा रहे हैं मार्केट और यहाँ से मैंने लेने हैं 2 तकिए, क्योंकि अयाद का जो है ना वो कंधे का दर्द निकला हुआ है सोते सोते। तो वो भी डॉक्टर को चेक करवाया था और उन्होंने मेडिसिन वगैरह दी है साथ, और कुछ एक्सरसाइज वगैरह जो है ना वो बताइए। लेकिन मुझे लगता है कि उसका सोते सोते दर्द निकला है तो कोई तकिए का इशू होगा, तो इसीलिए अभी जो है ना मैंने यहाँ से तकिए लेने हैं स्पेशली। और कोई ख़ास जो है ना ग्रोसरी वगैरह नहीं करनी। हम करीब वाली जो है ना अलकम्पो आ गए थे एज़ यूजुअल, जो हम ज़्यादातर सामान जो है अलकम्पो से ही लेते हैं। तो खैर अभी देखिए आप, क्रिसमस की रौनकें जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा अभी जो है ना डेकोरेशन वगैरह आ गई है मार्केट्स में, और फ्रंट पे चॉकलेट्स वगैरह और इसी तरह के मीठे जो है ना बहुत ज़्यादा केक वगैरह जो हैं वो लग चुके हैं। और मैं यहाँ पे लाइट्स देख रही थी, बहुत ही प्यारी जो है ना लाइट्स थी, तो मैंने सोचा था मैं भी लूँगी और न्यू ईयर पे ना हम अपने बालकन में लगाएंगे इंशाल्लाह ताला। तो मैंने ख़रीदी नहीं थी क्योंकि जल्दी थी, मैंने नाश्ता भी नहीं किया हुआ था और बारिश बहुत ज़्यादा हो रही थी, तो बस फटाफट जो है ना हमने यहाँ से तकिए लिए थे और उसके बाद जो है फिर हम घर आ गए थे। और जी ये अभी हालत देखिए क्या हो रही है यहाँ पे मशीन की। मैं नाश्ता बना रही थी और साथ ही जो है ना मैंने कपड़े ये कल के डाले हुए थे, स्वेटर्स वगैरह जो हैं वो नवीस साहब के अभी निकाले हैं मैंने, सर्दी काफ़ी ज़्यादा शुरू हो गई है तो वही मैंने जो है ना इसके अंदर डाले थे। लेकिन मुझे याद नहीं रहा था कि ये साफ़ सुथरे कपड़े हैं, तो इनमें मैंने डिटर्जेंट या तो बिल्कुल ही नहीं डालना चाहिए या बहुत थोड़ा सा, तो मुझे याद नहीं था, तो मैंने डेली रूटीन जैसे ही ना बस पकड़ के वो काफ़ी सारा डिटर्जेंट जो है ना इसके अंदर डाल दिया था। और वो धुले हुए कपड़े थे, ज़ाहिर है वो मैले तो थे नहीं, जो उनके अंदर जो है वो डिटर्जेंट जो है वो मिक्स हो जाता है, तो वो सारा झाग बन बन के ना पूरा बाहर आ गया था। और मशीन इतना डांस किया था मशीन ने, बार बार इसका ऊपर वाला जो बॉक्स है ना वो खुल जाता था डिटर्जेंट वाला, और वहाँ से सारा पानी बाहर निकल आता था। और जी अभी मैं बनाऊंगी फ़िश पकोड़ा और साथ में ये वेजिटेबल्स जो मैं निकाल के रखी हुई हैं, वेजिटेबल्स जो है ना मिक्स वेजिटेबल्स बनाऊंगी। और ब्रोकली जो है ना कोई 4-5 दिन हो गए मैंने मंगवाई थी हस्बैंड से, और ये देखिए उसकी हालत बेचारी की ख़राब हो गई है, मतलब ठीक है बस कलर चेंज हो गया। तो ब्रोकली डालेंगे, मटर डालूंगी, आलू डालूंगी, गाजर और ये बाइनस। ये फ़िश है अभी तक फ्रोज़न है, इसको थोड़ी देर रखूँगी, तो बाकी वेजिटेबल्स थोड़ी इसमें डालूँगी, वो कट कर लेते हैं तब तक ये थोड़ी डीफ्रोज़ हो जाएगी। ये मैं अलकम्पो से लेती हूँ और ये साफ़ सुथरी, बच्चों को भी यही वाली पसंद होती है बगैर कांटे के, इसमें कोई जो है ना कांटा वगैरह नहीं होता, तो इसीलिए आज इसके बनाएंगे पकौड़े। तो जी भी मैं इसको डीफ्रोज तो नहीं कर सकती क्योंकि टाइम नहीं है, हस्बैंड गए हुए हैं बच्चों को लेने, तो 15 मिनट में जो है ना वो वापस आ जाएंगे। और वो ऑर्डर लगा कर गए हैं कि फ़िश पकोड़ा बनाओ चाय के साथ, तो अभी मैं इसको बस ऐसे ही कर लूँ। ये देखिए जिस तरह मैंने वेजिटेबल्स काटी होती है ना, ये मैंने वेजिटेबल्स काट ली हैं, जिनमें एक आलू है और आधा प्याज और एक हरी मिर्च मैंने काटी है, इस तरह जैसे नॉर्मल पकौड़ों में काट के डालती हूँ वैसे। और ऐसे ही जो है ना फ़िश भी मैंने बारीक बारीक काट ली है, क्योंकि अगर बड़े पीसीज हो ना तो वो अच्छे नहीं लगते, मज़ा नहीं आता। तो हाथ ठंडे हो रहे हैं तो जल्दी से इसको ऐसे ही कट करके डालेंगे, तो ये जल्दी से जो है ना वो सॉफ्ट हो जाएगी, डीफ्रोज हो जाएगी उसके साथ सारी चीज़ों में बारीक कटेगी जब।
اچھا جی، ابھی سب سے پہلے میں اس میں ڈالوں گی چاٹ مسالہ، یہ 1 چھوٹا چمچ یہ ڈال دیا۔ اس میں ڈالیں گے نمک، سالٹ یعنی کہ، پھر اس میں ڈالیں گے 1/2 ٹی اسپون ہلدی، اور اس میں ڈالوں گی یہ والا جو ہے نا، یہ ہوتا ہے لائٹ آن کر دوں ذرا، یہ بریڈ کرمز ہیں، اور اس کے ساتھ جو ہے نا اس کے اندر پیرخیل ہے، پیرخیل کو پتہ نہیں انگلش میں کیا کہتے ہیں، اور اس کے ساتھ کیا نام ہے، وہ ہے لہسن پاؤڈر ہے اس میں، اور یہ فش کے لیے بہت ہی مزیدار ہوتا ہے، اسمیل وغیرہ نہیں آتی، اور اچھے سے جو کرسپی سے جو ہے نا بنتی ہے۔ تو یہ میں اس کے اندر تقریباً 1.5 چمچ جو ہے نا وہ ڈال لوں گی، اور پھر یہ بیسن ڈالوں گی۔ میں بس ساری چیزیں نا بس میں ایسے ہی ڈالتی جا رہی ہوں، کیونکہ مجھے بہت زیادہ جلدی ہے، اور ریسیپی بھی میں نے سوچا میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں لازمی، تو اس لیے یہ ساری چیزیں جو ہے نا مجھے کرنی پڑ رہی ہیں فٹافٹ ڈال کے ہی۔ اور سوکھا دھنیا جو ہے میں اس میں ڈالا نہیں ہے، وہ لال مرچ پسی ہوئی ڈال دیں گے 1/2 ٹی اسپون، کیونکہ بچوں نے بھی کھانی ہے، تو پھر جو ہے نا وہ پہلے میں نے اس کے اندر ڈالی ہوئی ہے ہری مرچ، وہ کافی زیادہ جو ہے نا تیکھی ہے، تو زیادہ نہ ہو جائے اس لیے۔ اچھا جی، پالک بھی جو ہے نا میرے پاس مل گئی ہے، مجھے فروزن ہی ڈال دیں گے۔ یہ پالک کے ساتھ جو پکوڑے ہیں نا بہت ہی مزے کے بنتے ہیں، زیادہ نہیں ڈالیں گے، ذرا تھوڑی۔ اب اس میں تھوڑا سا پانی ڈالوں گی، بہت تھوڑا سا، 2-3 چمچ، اور اس کو کر لیں گے مکس۔ اور جب تک تیل گرم ہوگا نا تب تک جو ہے نا یہ ساری چیزیں مکس ہو جائیں گی، سافٹ ہو جائے گی یہ فش بھی اور پالک وغیرہ بھی جو فروزن ہے۔ اور جی یہ دیکھیے کس قدر مزیدار کرسپی سے یہ پکوڑے لگ رہے ہیں، کھانے میں بھی بہت بہت زیادہ مزیدار تھے، اور یہ میں نے اس میں یہ کچھ دن پہلے ہی میں لے کر آئی ہوں۔ اس کے ساتھ جو ہے نا 2 فائدے ہوتے ہیں، ایک تو یہ کہ آپ کا جو آئل ہے وہ خراب نہیں ہوتا، اس کے اندر جو چھوٹے چھوٹے چلے جاتے ہیں نا یہ پوٹیٹوز وغیرہ یا پیاز وغیرہ اور بعد میں جلتے رہتے ہیں، وہ نہیں ہوتا، اور دوسرا یہ کہ آئل جو ہے نا وہ اچھے سے اس میں سے نکل جاتا ہے۔ لیکن ابھی مجھے جلدی تھی، تو کیونکہ یہ تو ہوتا ہے آرام والا کام، اس میں جو ہے نا 4-5 ہی پکوڑے بن سکتے ہیں، تو میں نے جلدی سے پھر بنائے، کیونکہ ہسبینڈ نے کام پہ جانا تھا، تو خیر اس میں اگر فرائز وغیرہ بنائے نا تو وہ کافی اچھے بنیں گے۔ یہاں پہ میں نے ان کو پکوڑے وغیرہ دے دیے ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ لوگ میچ دیکھ رہے ہیں پاکستان کا، اور پتہ نہیں دوسری کون سی ٹیم تھی۔ مجھے میچ میں کوئی خاص جو ہے نا انٹرسٹ نہیں ہے، اس لیے مجھے اس ٹیم کا نام بھی یاد نہیں ہے، اور میں میچ اسی دن دیکھتی ہوں جس دن انڈیا اور پاکستان کا میچ ہوتا ہے۔ تو خیر یہاں پہ یہ ہیں جی میرے پکوڑے لاسٹ میں، اور یہ سارے میں بالکل بھی نہیں کھاؤں گی، اور اس پہ میں نے تھوڑا سا چاٹ مسالہ ڈال دیا تھا تاکہ جو ہے نا ٹیسٹ اور مزیدار سا آئے۔ اور میں یہ پکوڑوں والی پلیٹ جو ہے نا بعد میں لے کر گئی تھی بارش میں کھڑکی کے پاس، اور میں وہاں پہ سٹوری اپلوڈ کر رہی تھی انسٹاگرام کی، اور ہسبینڈ جو ہے نا میرا کافی زیادہ مذاق اڑا رہے تھے کہ تم ایسا کرو جا کے باہر بارش میں کھڑے ہو کر بناؤ ویڈیو۔ تو خیر یہ دیکھیے بارشیں جو ہے نا آج کل بہت زیادہ مطلب شروع ہو گئی، پورا دن بارش 1 سیکنڈ کے لیے بھی نہیں رکی تھی، اور ایسے موسم میں جو ہے نا بچوں کو اسکول چھوڑنا لانا جو ہے وہ کافی زیادہ ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے۔ گھر میں بیٹھے رہنا تو پھر تو بندہ انجوائے کرتا ہے، اچھی لگتی ہے۔
اور جی ابھی میں آپ لوگوں کو دکھا دیتی ہوں تکیے جو میں لے کر آئی تھی، کافی اچھے تھے اور یہ تھوڑے لمبے ہیں، 90 سینٹی میٹر کا یہ، اور 70 والے بھی تھے لیکن میں نے خود یہ والے لیے تھے۔ تھوڑا سا میں ان کو آگے سے کاٹ کرنا تو اس کا جو کاٹن ہے وہ سارا اندر ڈال کے تو اس کو سلائی لگاؤں گی، نارمل سائز میں کر دوں گی تاکہ یہ تھوڑا پھولا ہوا لگے، کیونکہ جو ہوتا ہے نا ایشو بہت جلدی یہ جو ہے بیٹھ جاتے ہیں تکیہ جو ہے نا، ان کی وجہ سے ہمیں کافی زیادہ ایشو ہوتے ہیں، پوری فیملی کوئی نہ کوئی جو ہے نا مسئلہ، جیسے ہی تھوڑا تکیہ مطلب ہمارا چینج ہوتا ہے نا تو ہمیں فوراً سے جو ہے نا گردن کا درد نکل جاتا ہے یا پھر کندھوں وغیرہ میں درد ہونے لگتا ہے۔ یہی ابھی مسئلہ یاد کے ساتھ ہوا ہے، لاسٹ ایئر جو ہے نا نویس صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا، ان کی جو ہے نا گردن کا درد نکل گیا تھا۔ اور میرا خود جب میں پاکستان ابھی گئی تھی نا اس سال، تو بس تکیہ چینج ہونے کی وجہ سے نا جو میرا درد نکلا تھا کندھے کا، اور کافی زیادہ مجھے ایشو رہا، بہت ہی شدید درد رہا تھا کئی دنوں تک، تو بڑی مشکل سے ٹھیک ہوا تھا۔ تو تکیے جو ہے نا اس کا ہم ابھی بہت زیادہ مطلب خیال رکھتے ہیں، تھوڑا کمفرٹیبل ہو۔ اور جی یہیں تک تھا میرا آج کا ولاگ، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کر لیجیے گا، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔